अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। या अल्लाह स्ता शुक्र दे खुदा पाक। अरब से मामा तसनुल्लाह जानी सदर तो दा गोरा यार दे मंजर तो गोरा यार दे सकून तो गोरा खुदा पाक والله چې दुनिया ټول غمونه بدنه هیر شي قسم دې بچي هم نه هیر شي ما عادت څه کم سکون دی یار دا دنیا ته بس دا جنت دی والله دلته اوسه بس شپه او ورځ دلته اوسه نه څه خورم او نه څه څکم نه څه پیژنم بس قسم دی څومره زبردست سبحان الله سبحان الله سبحان الله ماشاء الله 4 बजे दी सर और पिन्नी में बजे दबांग वही अल्लाह अकबर खस्ता माहौल है यार सर सुभान अल्लाह यार दुआगाने कोम तास दुआ अल्लाह दे तास दुआ खुशहाल की पे दिन और दुनिया बांधे